1 साल हो गए, बस नहीं आई अभी तक। पहले पेशावर मेट्रो बनेगी या पहले इस्लामाबाद मेट्रो बनेगी? वो पहले हुकूमत ख़त्म होगी या पहले मेट्रो बनेगी? तहरीक इंसाफ के नए पाकिस्तान की नज़र एक और मंसूबा पेशावर मेट्रो को तो आप छोड़ें। पाकिस्तान में जितनी मेट्रो रह गई है ना, उनके बनने तक उधार बंद है। भाई मैं सखर से आया हूँ, 1 साल हो गए, बस नहीं आई अभी तक। परेशानी है भाई, बहुत परेशानी है। इधर ही खड़ा हुआ हूँ 1 साल से। हाँ, पहले दुकानों के बाहर ना वो पट्टी स्टिकर सी लगी होती थी कि कश्मीर की आज़ादी तक उधार बंद है। अभी मुझे लगता है ये हुआ कि पाकिस्तान में जितनी मेट्रो रह गई है ना, उनके बनने तक उधार बंद है। पहले आपको मैंने दिखाया इस्लामाबाद की वो वाली जो स्टार्टिंग पॉइंट था मेट्रो का, वहाँ पे ले जाके वहाँ भी 1-2 स्टॉप्स के बाद जो है वो मामला बिल्कुल ऑफ हुआ हुआ है। साल हो गया, बल्कि उससे भी ज़्यादा हो गया है। जो मेट्रो साल पहले कंप्लीट होनी थी वो अभी तक कंप्लीट नहीं हुई। उसके बाद जो ये एंड है, जो कि मतलब प्रोजेक्ट के अंदर वो एंड नहीं है जगह, लेकिन ये कि सो फार जो इसका एंडिंग पॉइंट है वो भी अभी तक पूरा नहीं बना। वो भी हमने आपको इस क्लिप में दिखा चुके हैं। इसके बारे में मज़ीद तफसीलात हमें ज़ीशान और साकिब बताएंगे। ज़ीशान, आप मुझे बताइए कितना फ़ंड इसका जो है उसूली तौर पे एलोकेट होना था और कितना एलोकेट हुआ है? देखिए, ये जो पूरा प्रोजेक्ट है ना, इसके ऊपर 16.4 बिलियन की लागत जो है वो आनी थी। उसमें से 9 बिलियन जो है वो अभी तक लग चुके हैं। सही, ठीक है। जो बाकी बचा है वो 7.4 बिलियन है, जिसमें से अभी तक 1.2 बिलियन इस साल के लिए था, और उसमें से भी सिर्फ 0.5 बिलियन जो है वो अभी अप्रूव हुआ है और बाकी जो है वो मज़ीद अभी रहता है। इसका मतलब ये कि जो 16.4 बिलियन में मुकम्मल होनी थी वो लगता तो नहीं है कि इतने पैसों में मुकम्मल होगी। और दूसरा ये कि जितने पैसे इन्होंने इस साल के लिए अभी एलोकेट किए हैं, उससे भी नहीं लगता कि ये इस साल जो है ये मेट्रो जो है पूरी कंप्लीट हो। इस साल अगर इन्हें कंप्लीट करना था तो इन्हें 7 बिलियन जितना भी रहता है वो तमाम का तमाम लगाना था, मगर सिर्फ उन्होंने 1.2 बिलियन लगाया है। जिसका मतलब ये है कि आप जो है वो बस जी डंग टपाओ है, बस काम चलता रहे, तनख्वाहें निकलती रहे, ये वैसे का वैसे पड़ा रहे। मुझे बताओ 1.2 बिलियन भी क्यों, मतलब फिर एलोकेट क्यों किया? ये तो बिल्कुल मतलब बहुत छोटा चंक है इसका। 2 चीज़ें होती हैं। एक तो सरकारी तरजीहात होती हैं, वो डिसाइड करती हैं कि उन्होंने किस जो है मंसूबे पर पैसा लगाना है। फिर एक वजारत होती है, वो जो है वो सरकार को कहती है कि हमें इस मंसूबे के लिए कितना पैसा चाहिए। अब आई एम श्योर कि वजारत ने कहा होगा कि जी पूरा पैसा दें, हम इसको ख़त्म करें। सरकार ने कहा होगा नहीं, पूरा तो नहीं दे सकते, आप इतने पे गुजारा करें। तो उन्होंने कहा 7 अरब की बजाय आप 1.2 अरब ले लें। और इसमें इंपॉर्टेंट बात कि अब 7 अरब में कंप्लीट नहीं होगा। ये जो 7 अरब ये रहते थे, ये 2017 की जो है वो एस्टिमेट्स हैं। अब 2019 है, करंट गवर्नमेंट के आने के बाद डॉलर की प्राइस आपको पता है इन्फ्लेशन कहाँ पे गई है, तो 20 अरब से ऊपर जाके मंसूबा होगा। और जब ये कंप्लीट होगा, जितने पैसे उन्होंने रखे 1-1 अरब भी अगर आप लगाते रहें, अगले 7 सालों में जाके ये मंसूबा कंप्लीट होगा। तो ये नहीं। अच्छा, अब ज़ीशान आप मुझे अंदाजे से बताएं कि पहले पेशावर मेट्रो बनेगी या पहले इस्लामाबाद मेट्रो बनेगी? यार लगता है ऐसे है कि ये दोनों साथ साथ चलती रहेंगी, और ये हुकूमत के साथ जो है इनकी रेस लगी हुई है कि वो पहले हुकूमत ख़त्म होगी या पहले मेट्रो बनेगी। लगता है यही हुकूमत पहले ख़त्म होगी जो इनके काम है ना। अच्छा, इसमें बहुत दिलचस्प बात ये है कि जिस जगह पे हम लोग मौजूद हैं, अभी हम सैटेलाइट के जो है वो विजुअल्स देख रहे थे कि आप 2017 के अप्रैल में जो है ये मंसूबा स्टार्ट हुआ है। जिस जगह पे हम खड़े हैं तो यहाँ पर एक रोड हुआ करती थी जो अभी भी यहाँ साथ से गुजर रही है। 2017 का जो अप्रैल है, उसके बाद अगर आप नवंबर की इमेजरी में जाएं, नवंबर 2017, तो ये वाली जो जगह है इसकी आपको पोजीशन बिल्कुल जो है वो डिफरेंट लगती है। आपको लगता है कि यहाँ पे काम शुरू हो चुका, ख़त्म होने वाला है। नवंबर 2017 से लेके आज ये अक्टूबर है 2019, 2 साल हो चुके हैं। इस जगह की सूरत हाल वैसी की वैसी है। पिछले 2 साल के अंदर जो है PMLN की गवर्नमेंट के भी 6-7 महीने और इनकी गवर्नमेंट के 14 महीने कोई काम नहीं हुआ। तो मुझे नहीं पता वो जो बाकी 7 अरब रुपया वो कहाँ पे जाएगा, कहाँ पे लगाएंगे, इस्लामाबाद एयरपोर्ट पे ट्रैफिक जाएगी कि नहीं। बहरहाल इतना पता है, घबराना नहीं है। और दूसरा ये भी है ना साकिब, वो जो वहाँ पे सारी सोसाइटीज़ एयरपोर्ट के करीब बनी है, वो इसी नाम पे बिकी हैं कि मेट्रो के करीब बनेगी जी, मेट्रो बनेगी और एक रिंग रोड भी मेट्रो के करीब तरीन होगा। और उसके लिए और दूसरा जो इनके ऑब्जेक्टिव्स हैं, उसमें वो मेन ऑब्जेक्टिव यही था कि लोगों का जो अपनी गाड़ियों का इस्तेमाल है वो कम होगा और सड़कों पे जो रश है गाड़ियों का वो कम होगा, लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट की तरफ आएंगे। लेकिन पता नहीं वो कब आएंगे लोग पब्लिक ट्रांसपोर्ट। वो बनेगा तो आएंगे। अच्छा,
ایک سب سے جو میرا دل کر رہا ہے کہ میں نے بات کرنی ہے، زور خان صاحب نے جو ہے نا وہ حکومت کو 6 مہینے ہوئے تھے، خان صاحب نے جی یہ فواد چودھری صاحب کی بزبان ہے، جب وہ وزیر اطلاعات ہوا کرتے تھے، انہوں نے جی ایک جو کابینہ کی میٹنگ ہوئی جس میں تمام وزیروں کی کارکردگی کو جانچا گیا، صرف ایک وزیر تھے جن کو انہوں نے بڑی شاباش دی اور پورا وزیر بنا دیا انہوں نے، وہ تھے مراد سعید صاحب۔ یہ والا جو منصوبہ ہے یہ مراد سعید صاحب کی وزارت کے ڈائریکٹ انڈر آتا ہے۔ اچھا، اور ابھی بھی آتا ہے؟ ہاں ابھی بھی آتا ہے۔ اور اس وزارت کے جو پہلے اس حکومت کے پہلے 8 مہینوں میں یہ منصوبہ عمران خان صاحب کے انڈر بھی آتا تھا، کیونکہ وہ چیئرمین CDA کا رول ان کے پاس تھا، وزیر برائے انٹیریئر وہ خود تھے۔ اس سب کے باوجود یہ منصوبہ نہیں ہو پایا۔ اس سے بھی انٹرسٹنگ چیز، اسد عمر صاحب انہوں نے 2014 میں پرویز رشید کو چیلنج دیا تھا کہ آپ مجھے 8 ارب دیں، میں آپ کو اسلام آباد کے اندر میٹرو بنا کے دکھاتا ہوں۔ اسد عمر اسی حلقے سے جہاں پہ ہم کھڑے ہیں یہاں سے MNA ہیں، اس حکومت کے پہلے 8-9 مہینے وہ وزیر خزانہ رہے، ان کے پاس ڈائریکٹ اتھارٹی تھی کہ اس کے پیسے ایلوکیٹ کرتے، منصوبہ بناتے، منصوبہ کمپلیٹ کرتے، ان کا اپنا حلقہ بھی ہے۔ انہوں نے بھی کچھ نہیں کیا، وہ جو چیلنج انہوں نے پرویز رشید کو دیا تھا مجھے نہیں پتا وہ کس منہ سے اس کو جو ہے وہ ڈیفینڈ کریں گے۔ بہرحال صورتحال یہ ہے کہ تحریک انصاف کے نئے پاکستان کی نظر ایک اور منصوبہ پشاور میٹرو کو تو اب چھوڑے نا، وہ تو جو ہے سب لوگ بات کرتے ہیں، یہ ایک نیا شاہکار ہے اس حکومت کا۔ شاہکار پرانا ہے لیکن یہ کہ پرانا ہی رہ چکا ہے، کھلاڑی نئے ہیں، کھلاڑی نئے ہیں، بس یہ ہو یار وہ لنگر خانہ ہم نے نہیں دکھایا تھا کہ انہوں نے کسی اور کا لنگر خانہ اپنا نام لے کے انہوں نے کر لیا ہے، تو جو پیکیجنگ ہے نا کسی اور کا منصوبہ اپنے نام لینا انہیں بہت اچھا آتا ہے، بٹ یہ والا تو یہ منصوبہ ہے کہ جو آدھا پچھلی حکومت میں کمپلیٹ ہوا تھا اسی کو اپنے نام کرا لیتے خان صاحب کے، یار کمپلیٹ کرا کے اپنی پھٹی لگوا لیتے کہ جی اسلام آباد میں یار، لیکن وہ ثاقب بات وہی ہے نا کہ وہ پشاور کی BRT جو ہے وہ تو انہوں نے اپنے آخری دور میں شروع کی تھی تاکہ یہ ہم کر لیں گے، ووٹ بھی مل جائیں گے، ووٹ بھی مل گئے، حکومت بھی مل گئی، لیکن وہ وہیں کی وہیں ویسی کی ویسی ہی پڑی ہے۔ لوگ اس کی چھاؤں کے اندر جو ہے وہ آج کل جو ہے پارکنگ کرتے ہیں، اور کارخانوں بازار کے اندر جہاں پہ ہوتا ہے، ہم کوشش کریں گے کہ ہم پشاور میٹرو بھی آپ کو کسی دن لے کے جائیں تو وہاں کی صورتحال بھی آپ کو بتائیں گے۔ اچھا، ایک مراد سعید صاحب کے حوالے سے میں نے ان کے آفس سے بھی جو ہے وہ یہ پروگرام کرنے سے پہلے میں نے تھوڑی سی رابطہ کرنے کی کوشش کی، ان کے پروجیکٹ جو پرانے پروجیکٹ ڈائریکٹر ہیں اس سے میرا رابطہ ہوا، تو وہ کہتے ہیں یار کہ سال پہلے میری ٹرانسفر ہوگی تو میں آپ کو یہ نہیں بتا سکتا کہ یہ کیوں ڈیلے ہو رہا ہے۔ انہوں نے وہ نئے بندے کا نام بھیجا تھا، وہ نئے بندے کا نام سرکاری افسر بیچارے جو ہیں وہ مطلب ان کے ہاتھ پیر آپ کو پتہ ہے بندے ہوتے ہیں، انہوں نے کیا بات کری، وہ کوئی بولے گا تو غلط ہی بول دے گا، تو لیکن میرے خیال میں کچھ کچھ قصور جو ہے ان لوگوں کا بھی ہے جو ہماری ویڈیو بھی دیکھ رہے ہیں اور سوشل میڈیا پہ بند نہیں کرنا یار، بول رہا ہے کیونکہ جب سے BRT شروع ہوئی ہے صرف BRT کے اوپر ہی میمز بھی بن رہی ہیں، اور کوئی کچھ بھی ہوتا ہے تو وہ اس کے اوپر ہنسی مذاق شروع ہو جاتا ہے اور BRT کو، لیکن اس کا نہ آج تک کسی نے پوچھا، نہ سوشل میڈیا پہ کوئی ذکر ہے کہ بھائی یہ کب بنے گی، کیا ہوگا کیا نہیں۔ یہ جو ہے 2-2 ہزار روپے دے کے ایئرپورٹ تک لوگ جا رہے ہیں، لیکن کوئی یہ پوچھتا نہیں ہے کہ یہ بنے گا کب پروجیکٹ۔ تو یہ آپ نے دیکھ لی اسلام آباد میٹرو کی جو صورتحال اب تک کی ہے، انہوں نے آپ کو تفصیلات بتا دی، ثاقب نے آپ کو ساری مستقبل کی بھی پیش گوئی بتا دی۔ 10 سال بعد ادھر ہی دوبارہ ملتے ہیں انشاءاللہ، تب تک کے لیے السلام علیکم۔